बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। चलो जी, नया कटा खुल गया है और नया कटा क्या खुला है वो आपको बता देता हूँ। पहले वही नून लीग जो इलेक्शन से भागती थी और कहती थी कि अब इलेक्शन नहीं होंगे, आइन बड़ा याद आ रहा था, और फिर जब इनकी हुकूमत बन गई और जब इनकी मुद्दत ख़त्म होने लगी तो और पीटीआई को जो है वो खुटे लाइन लगाने की पूरी तैयारी की गई। 9 मई का वाक़या हुआ, उसके बाद जिस तरह से इस जमात में तोड़ फोड़ की गई वो सबके सामने है कि किस तरह से इस जमात को दीवार के साथ लगाने की हर मुमकिन कोशिश की गई। और इमरान खान की जो नहली है उसकी चारों जानिब जो है वो तलवार भी लटकाई गई उनके गिर्द, और उनको गिरफ़्तार करने की भी तैयारियां जो है वो की गई, और एक दफ़ा हाथ भी डाला गया उन पर, उनको गिरफ़्तार भी किया गया अदालती अहाते में से। और फिर बाद में जब अदालत का एक फ़ैसला आया था तो वो भी सबके सामने है कि किस तरह से चपेट पड़ी थी हुकूमत को, कि वो किस तरह से गैर कानूनी तरीके से इमरान खान को अदालत के अहाते से उठा कर ले गए। बहरहाल अब किस्सा मुख्तसर ये है कि उन्होंने देखा कि अब पीटीआई का जो है ज़ोर टूट रहा है, तो ये इनकी खाम ख्याली थी बेसिकली कि ज़ोर टूट रहा है तो अब हम इलेक्शन में उतरेंगे और कामयाबी हमारे कदम चूमेगी। लेकिन जब सर्विस करवाए गए हुकूमत की जानिब से कि कौन कितना मकबूल है, तो फिर भी जो आवाम के दिलों से पीटीआई जो है वो नहीं निकाल सके। अब वो किस तरह से निकालें, ये असल पसूड़िया है, ये असल मुसीबत इनको पड़ी हुई है कि पीटीआई की जो मोहब्बत है वो आम के दिलों से कैसे निकाली जाए, वो निकाली नहीं जा सकती। और दूसरी जानिब इतनी बैड गवर्नेंस, इतनी महंगाई, इतना तूफ़ान बर्पा किया, और वो भी ऐसा वैसा नहीं। देखिए, महंगाई की आड़ में तो आए थे कि इमरान खान 10 रुपये बढ़ाते थे तो जी वो महंगाई का तूफ़ान बर्पा हो गया, सुनामी आ गई, ये तो नहल है, करप्ट हैं, ये है, फलां है। और जब ख़ुद मुसलत हुए वहाँ पर ज़बरदस्ती, तो अब देखिए कि बिजली का रेट कहाँ से कहाँ पहुँच गया है। लोगों के घरों में 60 65 हज़ार जो है बिल आ रहा है, जिनकी सैलरियाँ 30 हज़ार है, 40 हज़ार है, वो कहाँ से अदा करें। फिर इसके अलावा पेट्रोल जो है वो 272 कर दिया। इमरान खान ने पेट्रोल सस्ता कर दिया तो वो IMF माहिदे की खिलाफ वर्जी हो गई थी, और वो रिज़र्व्स जो थे वो उस पर सुराख कर दिया था इमरान खान ने, तो दिवालिया की तरफ लेकर जा रहे थे क्योंकि इमरान खान ने पेट्रोल सस्ता कर दिया। इनकी मंतक चेक करें कि इनके दिमाग कहाँ है। इनके दिमाग, वो कहते हैं ना अकल गिट्टों में होती है, इनकी अकल गिट्टों में भी नहीं है। मुझे लगता है इनकी अकल कहीं पे भी जो है ना वो एग्जिस्ट ही नहीं करती। ये मैन्युफैक्चरिंग डिफ़ॉल्ट है इन लोगों के अंदर कि इनके अंदर अकल जो है ना वो नापेद है, ना होने के बराबर, बल्कि है ही नहीं। तो बहरहाल इन्होंने जिस तरह से मुल्क का हाल कर दिया तो उसके बाद इनको भी पता है कि इनके साथ क्या होनी है। तो अब एक बार फिर से यू टर्न ले रहे हैं, और यू टर्न भी वो ले रहे हैं जो इमरान खान को कहा करते थे कि इमरान खान मास्टर ऑफ यू टर्न है। इस तरह के पेज भी बनाए गए थे नून लीग की जानिब से सोशल मीडिया पर कि इमरान खान यू टर्न का बादशाह है। और जब इमरान खान ने दलील भी दी थी कि यू टर्न जो है वो लेना एक अक्लमंद होने की निशानी है, दीवार पर टक्कर मारने से बेहतर है कि बंदा वो दीवार से पीछे हट जाए, तो उसको यू टर्न नहीं कहते, उसको अक्लमंदी कहते हैं। तो उस पर भी इन्होंने इमरान खान को बड़ा तनकीद का निशाना बनाया था। लेकिन अब इनकी अपनी हालत देखिए कि इलेक्शन से फिर भाग रहे हैं। अभी शहबाज शरीफ ने रिसेंटली किसी एक निजी टीवी को इंटरव्यू दिया है, और उस इंटरव्यू में उनका कहना था कि इलेक्शन जो है वो नई मरदमशुमारी के तहत होंगे। तो नई मरदमशुमारी का मतलब ये है कि हल्का बंदियाँ होंगी, और तकरीबन उसमें भी कोई 6-7 महीने तो कहीं नहीं गए। जो माहिरीन है वो कहते हैं 8 माह तो गए, यानी आपके इलेक्शन जो है 8 माह पार हैं। तो अब देखिए कि अगर नई मरदमशुमारी के तहत इलेक्शन होते हैं तो उसके लिए ये होगा कि आर्टिकल जो 224 है वो चारों सूबों को ये इख्तियार इक्वली देता है, इख्तियार देता है। अब यहाँ एक ज़रूर कानूनी नुक्ता उठाया जा सकता है कि पंजाब और KP में जो है वो निगरान सेटअप है, निगरान वज़ीर आला है, तो उनके कितने इख्तियारात हैं। मुश्तरका मफादात कौंसिल का जो इजलास होगा जो मरदमशुमारी को अप्रूव करेगा या नहीं करेगा, उसमें भी इस बात को मद्देनज़र रखा जाएगा। तो मैं आपको अभी एक और भी बात बताता हूँ, लेकिन मैं पहले ये बात मुकम्मल कर लेता हूँ। तो अगर ये आर्टिकल 224 की मैंने बात की है, और अगर मुश्तरका मफादात कौंसिल में मरदमशुमारी को जो है वो अप्रूव कर लिया जाता है तो नोटिफिकेशन हो जाएगा। तो अगर नोटिफिकेशन हो जाता है तो इलेक्शन कमीशन पाबंद होगा इलेक्शन करवाने का। तो यहाँ पर भी कुछ माहिरीन की जो है वो राय मुतज़ाद पाई जाती है। कुछ माहिरीन ये कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन कौमी असम्बली की नशिस्तों की तब्दील का अख्तियार नहीं रखता, वो तब्दील नहीं कर सकता। मरदमशुमारी होती रहती है, इसमें नशिस्तों की कमी पेशी ज़रूरी नहीं होगी कि उसमें कमी पेशी की जाए, लेकिन कुछ कहते हैं कि जी ज़रूरी है और उसमें 2/3 अक्सरियत चाहिए होगी असम्बली को, लेकिन वो है ही नहीं, तो कैसे करेंगे। और अगर निगरान सेटअप आ जाता तो वो कैसे करेगा, उसका क्या मैंडेट होगा, ये देखने से ताल्लुक़ रखता है। तो ये बेसिकली ये बातें हवाई उड़ाई गई हैं जानबूझकर ताकि इलेक्शन को अल्तवा में डाला जाए। ये बेसिकली इनका एक एजेंडा है।
بیسیکلی یہ چاہتے ہیں کہ نئی مردم شماری پہ کھیلا جائے. اب دیکھیں پیپلز پارٹی اس پر آمنے سامنے آ گئی ہے. پیپلز پارٹی کہتی ہے کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ جو ہے وہ اس وجہ سے الیکشن کو کھڑائی میں ڈال دیں, التوا میں ڈال دیں. تو یہی تو باتیں تھی. اب کھل کر باتیں سامنے آنا شروع ہو گئی نا کہ $60 کو کیوں لگانا چاہ رہے تھے. اس لیے لگانا چاہ رہے تھے کہ لمبا کھینچ جاتا کام, ٹھیک ہے, اور ہمارا بھی کام چلتا رہتا. ہمیں پتہ ہے کہ اگر کچھ حالات خراب ہوں گے تو نواز شریف صاحب $60 کی چابی جو ہے وہ کھینچ لیں گے یا چابی لگا دیں گے, یعنی کٹ پتلی ہوں گے نا $60, تو وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, ان سے کچھ بھی کروایا جا سکتا ہے. جس طرح منی لانڈرنگ کروائی نواز شریف نے. خیر بات پھر یاد ماضی اضافہ ہے, یار اب چھین لیں مجھ سے حافظہ میرا تو وہ ہو جائے گا, تو بہتر ہے کہ اس کو رہنے ہی دیتے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں اسی کی کہ پارلیمانی ذرائع کی ابھی آپس میں ملاقاتیں ہوئی ہیں اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ پنجاب اور کے پی میں نمائندگی نہیں ہے, تو پھر وہ کیسے وہاں پر یہ ہوگا, مردم شماری کا سارا معاملہ پاس ہوگا. کیونکہ جو مشترکہ مفادات کونسل ہے اس کے اندر یہ چاروں صوبوں کے جو وزرائے اعلیٰ ہیں ان کی میٹنگ ہوگی اور ان کے اپروول کے بعد ہی یہ ہوگا نا کہ نئی مردم شماری کے تحت الیکشن ہونے یا نہیں ہونے. اور دوسری بات یہ ہے کہ MQM پیپلز پارٹی ان لوگوں کو بڑا اعتراض ہے, یہ جو الیکٹرانک مردم شماری ہوئی ہے اس پہ بھی اعتراض ہے. سندھ والے جو MQM والی جماعت ہے وہ تو کہتی ہے کہ یہ تو صحیح طرح سے بندوں کو گنا ہی نہیں گیا, تو یہ تو پھر متنازع ہو جائے گی بات. تو نہ وہ نئی مردم شماری پر خوش ہیں نہ وہ پرانی مردم شماری پر خوش ہیں. تو یہ رانا ثناء اللہ نے بھی کہا تھا ابھی ریسنٹلی کہ جی پرانی مردم شماری کے تحت جو ہے وہ الیکشن ہوں گے, کیونکہ MQM بھی راضی نہیں ہے نئی مردم شماری میں. بہت سارے مسائل ہیں, لیکن شہباز شریف نے وقرا جو ہے نا وہ شوشہ چھوڑ دیا ہے کہ کسی طریقے سے جو ہے الیکشن جو ہے وہ التوا میں ڈال دیا جائے. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ کیسے ہوگا, یہ ممکن نہیں ہے, یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ یہ ایسے کریں. اب دوسری بات یہ ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے, یہ سب کیوں کیا جا رہا ہے. اس کی ایک اور ریزن بھی ہے کہ توشہ ہارا کا کیس بڑی تیزی سے آگے جا رہا ہے. میں نے کل بھی بتایا کہ جج دلاور جو ہیں وہ کس طرح سے اس کیس کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں اور جلدی سے جلدی اپنے اس کیس کا فیصلہ سنانا چاہتے ہیں. اور اب کل تک یہ سماعت ملتوی ہے, 8:30 بجے تک کے لیے سماعت ملتوی ہے, تو پھر دیکھیں گے کہ کیا ہوگا. اب اس کیس کا فیصلہ کل ہی سنا دیا جاتا, جتنی تیزی میں جج دلاور لگ رہے ہیں مجھے لگ رہا ہے کہ کل ہی سنا دیں گے. لیکن اگر نہیں ہوتا تو پھر اسی ہفتے میں شاید فیصلہ آ جائے. لیکن بات یہ ہے کہ دوسری جانب سپریم کورٹ میں عمران خان نے وہ جو گواہان جو تھے جو اپنا حق دفاع کا جو حق ہے وہ جو چھین لیا, سلب کر لیا جج دلاور نے, اس کے خلاف وہ عدالت چلیں گے. اب اس کا بھی فیصلہ آنا ہے. دوسری جانب ہو سکتا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ٹرائل ہے اس کو روکوا دے, تو یہ بھی پاسبلٹیز ہیں. تو بہرحال عمران خان ٹیکنیکلی بھی کھیل رہے ہیں ان چیزوں کو. اور ابھی عطا ترڑ صاحب بڑے ایسے صاحب, میں نے ایسے کہہ دیا سوری, صاحب کی توہین ہے, ایسے کر کے جی لہرا رہے ہیں. اور ان کی یہ جو بات ہے, جو ان کے گفتگو کرنے کا انداز ہے, وہ ان کے چہرے کے تاثرات سے میل ہی نہیں کھا رہا تھا. وہ کیونکہ جھوٹ جب بندہ بولتا ہے نا تو پھر وہ دل سے نہیں بات نکلتی نا اصل میں. وہ کیا تو یہ اس کو بھی اندر سے پتا ہوتا ہے وہ کیا بات کر رہا ہے, فضول بات کر رہا ہے, ادھر ادھر کی بھنگیاں مارے تھے کہ یہ کر دیا وہ کر دیا یہ کر دیا. بتاؤ بھائی کہاں سے جرم ثابت ہو رہا ہے وہ بتانا ہے نا, وہ بتائیں, وہ نہیں بتایا آپ نے. تو بہرحال یہ بیسیکلی ان کا پرپس ہے کہ کسی طریقے سے عمران خان کو یہ نااہل کر دیں اور پھر الیکشن میں شاید یہ پارٹیاں ساری چلے جائیں. نون لیگوں کو کیا پتہ ہے, اور اس میں مولانا جو ہے نا وہ بھی جو میں کہہ رہا ہوں نا الیکشن تو جو ہے وہ تخیر کا شکار نہ ہونا چاہیے, لیکن وہ بھی اندر سے ڈرے ہوئے ہیں. ان کو پتہ ہے کیا صفایا ہو جانا ہے KP میں, ان کا صفایا ہو جانا ہے ہر طرف سے. جس طرح پہلے وہ ایک سیٹ نہیں جیت سکے, پھر ایک سیٹ جیت نکالنا ان کے لیے بڑی مشکل ہو جانی ہے. اس لیے وہ بھی اوپر پر سے تو کہہ رہے ہیں الیکشن ہونے چاہیے, لیکن وہ اندر ہی اندر وہ بھی ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں. عمران خان کی مقبولیت سے ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں. اور ان کو پتہ ہے کہ الیکشن ہو گئے اور اگر بلہ بھی ہوا تو پھر بلے نے ایسی کی تیسی کر دینی ہے ان سب کی. تو اس وجہ سے یہ سارا کھیل رچایا گیا نئی حلقہ بندیوں, نئی مردم شماری کا. لیکن بہرحال اس معاملے میں جو پیپلز پارٹی اور جو نون لیگ ہیں وہ آمنے سامنے آ گئے ہیں. اور پیپلز پارٹی تو پہلے ہی اس کے سامنے آنا چاہ رہی تھی, کیونکہ اس الیکشن میں تو نکلنا تھا نا, الیکشن موڈ میں جانا ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے اپنی بقا کے لیے, اپنی سیاسی بقا کے لیے پیپلز پارٹی کو گرگٹ کی طرح رنگ بدلنا بھی ضروری ہے. تو وہ ضروری ہے. بہرحال اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.